प्यारे दोस्तों, मस्जिद एक ऐसा मुकाम है जो सबसे ज़्यादा इज्जत और तकरीम वाला है, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ इंसान अपने रब के सामने सजदा रेज़ होता है, अपने रब के सामने अपनी परेशानियाँ बयान करता है। वो मालिक दिन में 5 बार अपने बंदों को पुकारता है, ऐ गाफिल इंसान, अपने रब की तरफ वापस लौट आ, वही तेरे हाल पर करम करने वाला है, वही तेरी मुश्किलात को आसान कर देने वाला है। दोस्तों, मस्जिद से मुसलमानों का लगाव, मोहब्बत और मस्जिद के इज्जत और तकरीम मिसाली है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि 100 साल पुरानी मस्जिद को जब खोला गया तो इसके तहखाने में ऐसा क्या चीज़ बरामद हुई जो लोगों को इंतहाई परेशान कर दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको तफसीलात से इस पर बात करेंगे दोस्तों, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर देखें और इस वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर करें। और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, लफ्ज़ मस्जिद सजदे से निकलता है। सजदा यानी अल्लाह के सामने अपनी पेशानी को रखना और इस बात का इकरार करना, ऐ मालिक तू ही सबसे बड़ा है, तू ही रिज़्क़ देने वाला है। सेहत, बीमारी, परेशानी, खुशी, हर चीज़ तेरी ही जानिब से है। लिहाजा जिस जगह पर सजदा किया जाए उसे मस्जिद कहा जाता है। इस्लाम की तारीख जितनी पुरानी है, मस्जिद की तारीख भी उतनी पुरानी है। इस्लाम में मस्जिद को एक ख़ास मुकाम दिया जाता है। कोई भी नापाक शख्स मस्जिद के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। मस्जिद में दाखिल होकर वज़ू करना लाजिम है। जिस शख्स को मस्जिद में बैठना है वज़ू करके बैठे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए सवाब का सिलसिला जारी रखेगा। और उसके साथ साथ ये भी मसनून तरीका है कि जब भी कोई शख्स मस्जिद में आए तो वज़ू के 2 नवाफिल भी अदा करे और मस्जिद आने की भी 2 नवाफिल अदा करे, जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी बख्शिश का सामान पैदा कर देता है। दोस्तों, पुरानी मस्जिद की कहानी पुरानी कई किताबों में मिलती हैं। इन मस्जिद के अंदर से ऐसी चीज़ें बरामद हुई जिसमें कुरान करीम के पुराने नुस्खे, औलिया अल्लाह की इस्तेमाल शुदा आसिया यानी ज़ैनमाज़, उनके कपड़े, उनके इस्तेमाल में रहने वाली दिगर आशिया भी मिली, जिन्हें लोगों ने अपने यहाँ महफूज कर लिया। पाकिस्तान में इसकी सबसे बड़ी मिसाल बादशाही मस्जिद है, जहां मस्जिद के साथ एक लाइब्रेरी और म्यूज़ियम भी कायम किया गया है। इस म्यूज़ियम के अंदर 100 साल पुरानी आसिया को बतौर ज़ियारत रखा गया है और वहां कुछ ऐसे तबर्रुकात मौजूद हैं कि जिसकी ज़ियारत हर मुसलमान के लिए बाइसे शर्फ है, जिसमें आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक साहबा इकराम की कुछ चीज़ें मौजूद हैं। इसी तरह से पूरी दुनिया में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक और साहबा इकराम की चीज़ें मौजूद हैं। इस तरीके से पूरी दुनिया में ये सिलसिला मौजूद है कि पुरानी मस्जिद के अंदर म्यूज़ियम कायम किया जाता था। यहाँ पर ऐसी तबर्रुकात की ज़ियारत का एहतमाम किया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि किसी मस्जिद को जब खोला जाए और वो मस्जिद 100 बरस पुरानी हो तो इस मस्जिद के तहखानों से इंसानों की हड्डियां बरामद हो, यानी कि कंकाल बरामद हो। आज की इस वीडियो में तफसील से बात की जाएगी, लेकिन इससे पहले 600 साल पुरानी मस्जिद के मुतालिक बताते हैं कि जब 600 साल बाद मस्जिद में अजान कही गई तो मस्जिद की दीवारों से अजान की आवाज़ टकरा
کر آتی تھی، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ جو اذان کا جواب اسلام نے ہمیں سکھایا ہے وہ جواب بھی ساتھ میں آتا تھا۔ عالم اس حوالے سے بتاتے ہیں کہ اس مسجد میں جن موجود ہیں اور جنوں کے اندر بھی کئی قسم ہوتی ہے۔ جو نیک جن تھے انہوں نے جب اذان کی آواز سنی تو مسلمانوں کے مطابق اذان کا جواب دیا۔ اسی طرح سے پرانی مسجد کے ساتھ کئی قصے کہانیاں موجود ہیں۔ لاہور کی موتی مسجد کو جنوں والی مسجد بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے متعلق یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ 200 سال پرانی مسجد ہے اور یہاں پر آج مسلمانوں کے ساتھ ساتھ جن بھی نماز پڑھتے ہیں اور اپنی عبادت کرتے ہیں۔ دوستو اب آپ کو مسجد کے متعلق بتاتے ہیں۔ بھارت کے اندر یوں تو مسجد کی بے حرمتی کے بہت سے واقعات سامنے آتے رہتے ہیں، لیکن کیونکہ ہندوستان کی تاریخ بہت پرانی ہے، یہاں پر مسلمانوں نے طویل عرصے تک حکومت کی ہے، لہٰذا یہاں پر بہت سی مسجدیں موجود ہیں۔ ایک حالیہ مسجد جس کے متعلق بتایا گیا اسے 100 سال کے بعد کھولا گیا اور وہ اس صورت میں اس کے نیچے موجود تہہ خانے کے آثار قدیم کے لوگوں کو جب اندازہ ہوا کہ اس مسجد کے فرش کی کھدائی کرنے کے بعد اس تہہ خانے کو بھی کھولا گیا۔ اب نیچے کافی اندھیرا تھا تو نیچے روشنی کا انتظام کیا گیا اور کچھ لوگ نیچے اترے اور دیکھا وہاں پر تقریباً 100 سے زیادہ انسانی ڈھانچے موجود تھے۔ یہ دیکھتے ہی وہاں کے لوگوں کی پہلے تو چیخیں نکل گئی، لیکن پھر فوری طور پر ان ڈھانچوں کو سائنس تجربات اور ان کے متعلق تفصیلات جاننے کے لیے وہاں سے دوسری جگہ پر منتقل کیا گیا، جبکہ اس مسجد کے اندر موجود تہہ خانے سے دیگر سیمپل بھی لیے گئے۔ اس کے بعد جب تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کیا گیا تو کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ دراصل یہ کسی بادشاہ کے ذیل کا قید خانہ تھا جہاں پر لوگوں کو قید کیا گیا تھا۔ 100 سے زیادہ لوگوں کو کسی بادشاہ نے قید کر کے رکھا تھا، لیکن جب عوام اور دیگر حکمران کا پریشر پڑنے لگا تو فوری طور پر اس تہہ خانے کو مسجد پر قائم کر دیا گیا تاکہ کسی کو اندازہ تک نہ ہو سکے کہ اس مسجد کے نیچے کیا ہے۔ لوگ اس مسجد کے اندر جا کر نماز تو ادا کرتے ہوں گے، لیکن شاید وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ ایسے تہہ خانے کے اوپر کھڑے ہیں جس کے نیچے 100 سے زیادہ لوگ اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ اور آخر کار جب وہاں پر نہ روشنی پہنچی اور نہ ہوا پہنچا، نہ کھانے پینے کا اہتمام ہوا تو یہ سب کے سب لوگ مر گئے اور ان کے جسم ہڈیوں کے ڈھانچے مانند رہ گئے۔ دوستو اس کی حقیقت کیا ہے یہ کسی کو نہیں معلوم، کیونکہ تاریخ لکھنے والے کچھ ایسے واقعات بھی بیان کر دیتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اور اس وقت میں جا کر اس کی حقیقت نہیں کی جا سکتی، تو کچھ لوگ اسے منظرن تسلیم کرتے ہیں جبکہ کچھ لوگ اس پر سچائی کا اظہار کرتے ہیں۔ دوستو اب یہ بات کتنی سچی ہے اور کتنی جھوٹی ہے اس بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں ہے، بس تاریخ لکھنے والے نے اس بارے میں لکھ دیا۔ دوستو اس مسجد کے نیچے تہہ خانے کے اندر ڈھانچوں کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔